सोचें, एक ऐसी जिंदगी जहां दिल भरा हुआ हो मगर हाथ खाली। हजरत अली ने एक हैरान कर देने वाली बात कही, गरीब वो है जिसका कोई दोस्त ना हो, यानी गरीबी पैसे की नहीं, तन्हाई की है। आज की कहानी आपके दिल को हिलाकर रख देगी। एक ऐसा नौजवान जिसे लगता था कि अल्लाह भी उसे भूल चुका है। जब तक एक रात अंधेरी गली में रोता हुआ एक बच्चा उसकी पूरी जिंदगी बदल नहीं देता। आगे क्या हुआ? आपकी आंखें नम हो जाएंगी, दिल कांप उठेगा और ईमान जाग जाएगा। आखिर तक देखें, क्योंकि ये सिर्फ कहानी नहीं, ये याद दहानी है कि शायद वो दोस्त जिसकी अब दुआओं में दरख्वास्त करते हैं, अल्लाह उसे आपकी तरफ भेज चुका है। वो रात जब एक ईसाई गुलकार गायब हुआ और मुसलमान बनकर वापस आया। एक सर्द और सुनसान रात थी, एक भूला बिसरा सा छोटा शहर, जहां हारिस नाम का एक नौजवान खाली गलियों में अकेला चल रहा था, वही तन्हाई अपने सीने में उठाए जिसे वो सारी जिंदगी उठाए फिर रहा था। एक ऐसी तन्हाई जो उसके दिल में बसे साए की तरह लगती थी, जो उसका दम घूंट देती थी, यहां तक कि जब वो मुस्कुराता भी था तब भी दिल के अंदर अंधेरे ही चलते रहते थे। और उसके दिल के किसी कोने में ये एहसास बैठ गया था कि शायद वो बदकिस्मत है, क्योंकि वो चाहे कितनी भी मोहब्बत से पेश आए, कोई भी इसकी जिंदगी में इतनी देर नहीं ठहरता था कि उसे दोस्त कहा जा सके। और हर रात उसे हजरत अली का कौल याद आता, गरीब वो है जिसका कोई दोस्त ना हो। और हारिस अपने अब से सरगोशी करता, तो फिर मैं दुनिया का सबसे गरीब इंसान हूं। ये सोच इसे अंदर से तोड़ देती थी, क्योंकि दुनिया इसे सिर्फ एक खामोश लड़के की तरह देखती थी जो एक छोटी सी मरम्मत की दुकान में लोगों के टूटे रेडियो और फोन ठीक करता था। ऐसे लोगों के लिए जो इसका नाम तक याद नहीं रखते थे, मगर उसके अंदर ऐसे तूफान छुपे हुए थे जिनसे कोई वाकिफ नहीं था। एक रात जब वो दुकान बंद कर रहा था, इसे पीछे की तारीक गिल्ली से हल्की सी रोती हुई आवाज सुनाई दी। एक ऐसी आवाज जिसमें खौफ था, लर्जिश थी, और बावजूद उसके कि हारिस खुद भी डर गया, वो इस तरफ चल पड़ा। वहां इसे एक छोटा सा बच्चा मिला, 6 या 7 साल का, जिसके बाजुओं पर निशानात थे और डांसेस से इसके गालों पर आंसू जिम रहे थे। बच्चे ने आहिस्ता से कहा, मुझे मत छोड़ो। और हारिस के अंदर कुछ टूट सा गया, जैसे अल्लाह ने ये लम्हा खास उसके दिल के खालीपन को आजमाने के लिए भेजा हो। उसने बच्चे का हाथ पकड़ा और पूछा, क्या हुआ? बच्चे ने कहा कि इसका नाम रामी है और उसे इसके सौतेले बाप ने यूं ही छोड़ दिया था, जैसे वो कोई नाकारा चीज हो। और ये बात हारिस के दिल पर तीर की तरह लगी, क्योंकि वो खुद भी सारी जिंदगी ऐसे ही छोड़ा हुआ महसूस करता रहा था। वो बच्चे को अपने घर ले आया, इसे गर्म खाना दिया, कंबल ओढ़ाया, और बहुत अरसे बाद हारिस ने महसूस किया कि कोई इसे एतमाद से देख रहा है, ना डर से, ना किसी मलामत से, बल्कि मासूमियत से। दिन गुजरते गए और हारिस को एहसास हुआ कि रामी सिर्फ एक बच्चा नहीं, वो इसका आईना था जो उसके अपने जख्म दुखा रहा था। इसे सच दुखा रहा था कि तन्हाई दुनिया ने नहीं दी थी, बल्कि वो दीवारें थीं जो हारिस ने खुद अपने दिल के गिर्द चिन रखी थीं, इतनी ऊंची कि कोई अंदर आ ही नहीं सकता था। आहिस्ता आहिस्ता रामी ने इसके दिल की दरारों को भरना शुरू किया। वो दुकान में इसके साथ बैठता, मुस्कुराता, इससे बातें करता, और पहली बार हारिस की हंसी में जबरदस्ती नहीं थी। इसे बचपन की खोई हुई चीज वापस मिल रही थी, साथ ताल्लुक, अल्लाह की तरफ से अता की गई एक छोटी सी रहमत। लेकिन खुशी हमेशा आजमाइश के साथ आती है। एक शाम जब हारिस दुकान बंद कर रहा था, 2 आदमी गुस्से से भरे चेहरे लेकर उसके पास आए और कहने लगे कि वो रामी के रिश्तेदार हैं। हारिस कुछ समझ ही नहीं पाया कि वो बच्चे को पकड़कर भागने लगे, और रामी चीखता हुआ बोला, हारिस। और इस लम्हे हारिस के अंदर एक ऐसी आग भड़की जो बरसों से बुझी हुई थी। वो पूरी जान से उनके पीछे भागा। इसकी सांसें जल रही थीं, लेकिन दिल नहीं मान रहा था कि वो वाहिद रोशनी छन जाए। दौड़ते हुए इसे हजरत अली का कौल फिर याद आया, और उसे समझ आया कि दिल की गुर्बत हाथ की गुर्बत से ज्यादा खतरनाक होती है। वो पूरी ताकत से भागा और अल्लाह की मदद से उन्हें पुरानी मार्केट में जा लिया। उसने उनका सामना किया, उन्हें रामी ले जाने ना दिया। जब वो इसे मारने की कोशिश करने लगे, तो पास की दुकानों वाले, वही लोग जो बरसों से इसकी दुकान पर आते थे,
باہر نکل آئے اور حارث کے لیے کھڑے ہو گئے۔ حارث حیران رہ گیا کیونکہ وہ ہمیشہ خود کو دنیا کی نظروں میں غیر محسوس سمجھتا تھا، مگر آج یہ لوگ اس کے لیے کھڑے تھے، اس بچے کے لیے کھڑے تھے جسے وہ محبت کرتا تھا۔ وہ مرد اندھیرے میں بھاگ گئے اور حارث رامی کو سینے سے لگا کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ وہ رو رہا تھا، خوف سے نہیں بلکہ اس لیے کہ برسوں بعد اسے احساس ہوا کہ وہ اکیلا نہیں تھا۔ اللہ ہمیشہ سے اسے لوگوں کے دلوں میں جگہ دیتا رہا تھا، مگر اس کا اپنا دل بند تھا۔ اس نے رامی کو دیکھ کر کہا، شاید میں اب غریب نہیں رہا۔ رامی نے اسے زور سے گلے لگا لیا۔ اس رات کے بعد زندگی بدلتی گئی۔ لوگ اسے اپنے ساتھ بیٹھتی، کھانا کھلاتے، باتیں کرتے، ہنستے، اور وہ پہلی بار دوستوں کے درمیان تھا، اصل دوست جو پرواہ کرتے تھے۔ سالوں بعد حارث نے رامی کو قانونی طور پر اپنا بیٹا بنا لیا، اسے محبت سے پالا، دین سکھایا، مسجد لے گیا، اور اگرچہ زندگی میں مشکلات رہیں، پرانی تنہائی کبھی واپس نہ آئی۔ ہر رات وہ رامی کو سونے سے پہلے کہانی سناتا اور کہتا، یہ انسان کبھی غریب نہیں ہوتا اگر اللہ اسے ایک دوست دے دے، اور رامی مسکرا کر کہتا، اور اللہ نے مجھے پہلے اب کا دوست بنایا۔ یہ ایک جملہ حارث کے سارے زخم بھر دیتا تھا۔ ایک چھوٹا سا عمل، ایک چھوٹی سی رحمت، ایک دروازہ کھلا اور ساری دنیا بدل گئی۔ جب بھی حارث کسی شیشے میں اپنا پرانا عکس دیکھتا یا ان گلیوں سے گزرتا جہاں کبھی تنہا چلتا تھا، وہ آہستہ سے کہتا، غریب وہ نہیں جس کے پاس پیسہ نہ ہو، غریب وہ ہے جس کا کوئی دوست نہ ہو۔ اور آج ایک بچے کی صورت میں بھیجی گئی اللہ کی رحمت نے اسے خاندان دیا، لوگ دیے، سکون دیا، وہ سب کچھ جو زندگی نے اس سے چھین رکھا تھا۔ شاید یہی کہانی ہر اس تنہا دل کے لیے ہے جو یہ سوچتا ہے کہ وہ اکیلا ہے۔ شاید اب کا دوست، وہ شخص جسے اللہ نے اب کے لیے لکھا ہے، ابھی اب کی طرف چل رہا ہے، شاید ایک اجنبی کی صورت میں، شاید ایک آزمائش کی صورت میں، شاید ایک رحمت کی صورت میں۔ بس دل کو کھول دیں، اللہ اسے وہی بھر دے گا جو اس کے لائق ہے، نہ کہ جس سے وہ ڈرتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر اس کہانی نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو اسے اپنے تک محدود نہ رکھیں، اسے شیئر کریں، آگے بڑھائیں۔ شاید آج کی رات کوئی ایسا ہو جو دل کی تنہائی میں ٹوٹ رہا ہو، اور یہ ویڈیو اس کے لیے اللہ کی طرف سے امید بن جائے۔ آپ کا ایک شیئر کسی کو اللہ کی طرف لوٹ آنے کا سبب بن سکتا ہے، یہ آپ کا صدقہ جاریہ بن سکتا ہے۔ اور اگر آپ ایسی دل کو چھو لینے والی اسلامی کہانیاں، گہری نصیحتیں اور صحابہ کی حکمت سے بھرپور ویڈیوز پسند کرتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں، اور دین ان منٹ کے خاندان کا حصہ بن جائیں۔ ہم دلوں کو جوڑنے کے لیے ہیں، ایک منٹ میں، ایک کہانی میں۔ اللہ آپ کو کسی کی زندگی میں روشنی بنائے، آمین۔